अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, सदियों पहले यूनान की सरजमीन पर ऐसी कहानियां सुनाई जाती थीं जिन्हें सुनकर लोगों के दिल दहल जाते थे। कहानियां देवताओं की, जो इंसानों की किस्मत बदल सकते थे। कभी इनकी ताकतें आसमान को हिला देती, कभी इनकी मोहब्बत और नफरत इंसानों को जंगों में झोंक देती। क्या ये सब सिर्फ कहानियां थीं, या इनमें कोई ऐसा राज छुपा है जो आज भी हमारी समझ से बाहर है? जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें, और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतालिक आपके नॉलेज में इजाफा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। ज़्यूस, आसमानों का हुक्मरान। ज़्यूस आसमान और बिजली का देवता, देवताओं का बादशाह। कहानियों के मुताबिक ज़्यूस अपने वालिद क्रोनोस को शिकस्त देकर ताकत पर काबिज हुआ। इसके हाथ में बिजली का हथियार था जिसे वो दुश्मनों पर बरसाता। राज यह है कि बाज़ मुहक्किकीन मानते हैं कि यह बिजली दरअसल किसी कदीम तवानाई के हथियार की अलामत थी। कुछ कहानियां तो ये भी बताती हैं कि ज़्यूस इंसानों के मामलात में बराह रास्त मुदाखलत करता था, कभी मोहब्बत में, कभी इंतकाम में। हीरा, शादी और हसद की देवी। ज़्यूस की बीवी हीरा, जो शादी और ख़ानदान की देवी कहलाती थी, लेकिन हीरा की सबसे बड़ी पहचान इसका हसद था। ज़्यूस के लातदाद इश्क और ताल्लुकात ने इसे बारहा गुस्से में मुब्तला किया। कहते हैं कि हीरा ने अक्सर ज़्यूस के मशूकाओं और इनके बच्चों पर कहर बरसाया। एक मशहूर किस्से में इसने हरकुलिस की जिंदगी को अजीरन बना दिया क्योंकि वो ज़्यूस का बेटा था। पुरअसरार सवाल यह है, हीरा को यूनानी रवायात में ख़ानदानी अक़दार की मुहाफ़िज़ क्यों कहा जाता है, जबकि इसके किरदार में इंतकाम और गुस्सा गालिब है। पोसेडन, समुंदर का देवता। पोसेडन ज़्यूस का भाई और समुंदर का मालिक। इसके हाथ में एक ताकतवर ट्राइडेंट 3 शाखों वाला नेज़ा था। कहा जाता है कि वो ज़मीन को हिलाकर ज़लज़ले पैदा कर देता और समुंदर को तूफ़ानों से भड़का देता। पोसेडन के बारे में एक पुरअसरार बात यह है कि वो अक्सर इंसानों के करीब आता। कई किस्से ऐसे हैं जिनमें वो इंसानी औरतों से मोहब्बत करता और इनके साथ ताल्लुकात बनाता। कुछ मौरखीन का ख्याल है कि ये कहानियाँ समुंदर की ताकत और गैर यकीनी को इंसानी रूप में बयान करने की कोशिश थी। हेडीज़, अंधेरों का मालिक। हेडीज़ ज़्यूस और पोसेडन का भाई, लेकिन इसकी सल्तनत सबसे ज़्यादा खौफनाक थी। अंडरवर्ल्ड यानी मुर्दों की दुनिया। लोग इसका नाम लेने से भी डरते थे। कहते हैं कि हेडीज़ के पास एक हेलमेट था जो उसे मुकम्मल गायब कर देता। कुछ लोग इसे कदीम इनविजिबल टेक्नोलॉजी की इलामत मानते हैं। हेडीज़ का सबसे मशहूर वाक़या परसेफोनी को अगवा करना है, जो हर साल चंद महीनों के लिए अंडरवर्ल्ड में कैद रहती, और यही किस्सा मौसमों की तब्दीली की तशरीह बन गया। एथीना, हिकमत और जंग की देवी। एथीना का जिक्र किए बगैर यूनानी देवताओं की कहानी नामुकम्मल है। वो ज़्यूस के सर से जन्म लेती है, मुकम्मल हथियारों के साथ। ये राज आज तक हैरान करता है। एथीना अमन, इल्म और हिकमत की इलामत थी, लेकिन जब ज़रूरत पड़ती तो जंग में भी नाकाबिले शिकस्त साबित होती। इसका सबसे बड़ा तोहफा जैतून का दरख्त था, जो अमन, खुशहाली और इल्म की निशानी बना। अपोलो, रोशनी और मौसीकी का देवता। अपोलो रोशनी, मौसीकी, शायरी और पेशगोइयों का देवता था। इसके मंदिर डेल्फी में पुजारी मुस्तकबिल की खबरें देते थे
ان کی پیش گوئیاں اکثر درست نکلتی تھیں، جیسے کسی آنے والی جنگ یا بادشاہ کے زوال کی خبر۔ سوال یہ ہے کہ کیا یہ محض نفسیاتی علم تھا یا واقعی کوئی پر اسرار طاقت؟ اریس، جنگ کا خونخوار دیوتا۔ اریس جنگ اور خون ریزی کا دیوتا۔ وہ طاقتور ضرور تھا، لیکن اکثر دوسرے دیوتا اسے ناپسند کرتے تھے کیونکہ اس کا شوق صرف لڑائی اور قتل تھا۔ کہتے ہیں کہ جہاں اریس جاتا وہاں خون بہتا، لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ یونانی اسے پسند نہیں کرتے تھے، جبکہ رومیو نے اسے اپنا سب سے بڑا دیوتا مارس بنا لیا۔ ایفروڈائٹی، حسن اور عشق کی دیوی۔ ایفروڈائٹی سمندر کی جھاگ سے پیدا ہوئی۔ وہ حسن، عشق اور کشش کی دیوی کہلاتی تھی۔ کہا جاتا ہے کہ اس کے حسن نے نہ صرف انسانوں بلکہ خود دیوتاؤں کو بھی دیوانہ بنا دیا۔ لیکن ایک پر اسرار بات یہ تھی کہ اس کا حسن کئی بار جنگوں کی وجہ سے بنا۔ مشہور ٹروجن وار دراصل ایفروڈائٹی کے جھگڑے سے شروع ہوئی۔ ہیفیسٹس، آگ اور ہنر کا دیوتا۔ ہیفیسٹس جو ہتھیاروں اور لوہے کا دیوتا تھا، اس نے دیوتاؤں کے سب سے طاقتور ہتھیار بنائے، جیسے زیوس کی بجلی اور ایتھینا کی ڈھال۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ ہیفیسٹس لنگڑا تھا، لیکن پھر بھی سب سے بڑے کاریگر کے طور پر جانا جاتا تھا۔ کچھ لوگ مانتے ہیں کہ اس کی کہانیاں قدیم میٹل ورکنگ ٹیکنالوجی کی یادگار ہیں۔ ہرمیس، پیغام رساں اور چالاک دیوتا۔ ہرمیس دیوتاؤں کا پیغام رساں۔ وہ انتہائی تیز رفتار تھا اور اس کے جوتوں پر لگے ہوئے تھے۔ وہ صرف پیغام نہیں لاتا بلکہ تجارت، سفر اور چوری کا بھی دیوتا تھا۔ کچھ کہانیاں بتاتی ہیں کہ ہرمیس کے پاس ایک ایسا عصا تھا جو کسی بھی جھگڑے کو ختم کر دیتا اور دشمن کو نیند میں ڈال دیتا۔ یونانی دیوتاؤں کی کہانیاں محض قصے نہیں لگتی، یہ ایسے رازوں کا خزانہ معلوم ہوتی ہیں جنہیں وقت نے مٹی میں چھپا دیا ہے۔ سوچئے، زیوس کی بجلی کیا واقعی صرف تخیل تھی یا کسی ایسی توانائی کا ذکر جسے آج ہم ایٹمی ہتھیار یا ٹیکنالوجی سے جوڑ سکتے ہیں؟ پوسیڈن کا ٹرائیڈنٹ کیا وہ صرف ایک نیزہ تھا یا سمندروں پر قابو پانے کا کوئی پر اسرار آلہ؟ اور اپالو کی پیش گوئیاں، کیا یہ روحانی طاقت تھی یا انسانوں کا وہ علم جو سائنس اور نفسیات کے ذریعے مستقبل کے آثار پڑھ لیتا تھا؟ یہ کہانیاں ہمیں یہ سوچنے پر مجبور کرتی ہیں کہ کہیں قدیم انسانوں کے پاس وہ علم تو نہیں تھا جسے وقت کے دھندلکے نے مٹا دیا۔ شاید دیوتا کوئی آسمانی مخلوق نہیں تھے، بلکہ عام انسان جو اپنے وقت کے علم، ہنر اور طاقت کے باعث دوسروں کے لیے دیوتا بن گئے۔ یا پھر یہ واقعی ایسی ہستیاں تھیں جن کا تعلق ہماری دنیا سے نہیں بلکہ کسی اور جہان سے تھا۔ کچھ محققین یہ تک مانتے ہیں کہ دیوتاؤں کی کہانیاں کسی گمشدہ تہذیب کی جھلک ہیں، جیسے اٹلانٹس، جو شاید اپنی ٹیکنالوجی اور علم میں ہم سے صدیوں آگے تھے۔ کیا یہ ممکن ہے کہ یونانی میتھولوجی میں دراصل اس کھوئی ہوئی تہذیب کی جھلکیاں بیان ہوئیں؟ یونانی دیوتاؤں کی داستانیں ایک آئینہ ہے، ایک آئینہ جو ہمیں دکھاتا ہے کہ انسان ہمیشہ طاقت، علم اور امر ہونے کی جستجو میں لگا رہا۔ کبھی ان جستجوؤں کو دیوتا کہا گیا، کبھی ہیرو اور کبھی تہذیب۔ لیکن اصل سوال آج بھی زندہ ہے، کیا یونانی دیوتا صرف کہانیاں ہیں یا یہ سب کسی بڑے راز کا پردہ ہے جو ابھی تک نہیں اٹھا؟ اور اگر واقعی ان میں کوئی حقیقت چھپی ہے تو کیا ہم کبھی اسے جان پائیں گے یا یہ راز ہمیشہ ہمیشہ کے لیے تاریخ کے اندھیروں میں دفن رہیں گے؟ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔